अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारे अशरा मुबशरा की सीरीज में हम कौन से नंबर कितने हो रहे हैं? मैं सॉरी बाजी, मैं ये म्यूट कर दें सबको बीच में, अगर आपको कुछ सवाल नहीं पूछना तो। पहला सवाल मैंने पूछा है कि कौन से नंबर पे? It's number 6, is it? I think it's 6. Number 6. Yes, we are on number 6. तो इंशाल्लाह जो हम जिससे स्टार्ट करेंगे वो है, जिस सहाबी को हम लेंगे आज वो हैं जुबैर बिन अवाम, उनका नाम है सैयदना जुबैर बिन अवाम। ओके, तो अब ये जो है हमने इनसे रिलेटेड बात की थी लास्ट हमारे लेक्चर में कि अशरा मुबशरा है। क्यों है ये अशरा मुबशरा? कोई अनम्यूट करके मुझे बताएगा कि तो जन्नत की बशारत मिली, पैराडाइज while they were alive। में जन्नत का वादा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुशखबरी दी थी। ओके, आप ने बहुत से लोगों को खुशखबरी, कुरान के हिसाब से तो तमाम सहाबा ही जन्नत के हकदार है ना, जिन्होंने आपको सपोर्ट किया। गालिबन एक ही सिटिंग में, हयाती में दिया था, एक ही सिटिंग में उनको खुशखबरी दी गई थी। एक सिटिंग में उन सबको 10 को दिया था। हाँ, 10 of them खुशखबरी दी गई थी कि ये जो है फिल जन्ना उमर फिल जन्ना, इन सबको एक ही साथ जो है इनको जो दी गई थी। और इन सबकी जो एक कॉमन क्वालिटी थी वो ये थी कि दे वर फ्रॉम साबिकून, जो बिल्कुल जो शुरू में जो जिन्होंने इस्लाम की दावत एक्सेप्ट की थी ना, ये उनकी जो मेन क्वालिटी आप देखेंगे ये 10 के 10 जो थे उन सब में यही था कि बिल्कुल बिगिनिंग में जो है ये ईमान ले आए थे। तो जुबैर बिन अवाम जो थे ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इनका जो फादर की साइड से 5th जनरेशन में जाके उनका कनेक्शन जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिल जाता है, लेकिन फ्रॉम हिज मदर साइड he was a son of Safiya bint Abdul Muttalib, and Safiya bin Abdul Muttalib was आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंटी थी, फूफी जिसको कहते हैं ना, फूफी थी वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जितनी भी जो फूफियाँ, वैसे तो 6 थी, लेकिन जो सबसे जो वेल नोन फूफी थी वो यही थी सफिया। और उनके बारे में किसी को कुछ याद है कि हमने कभी सफिया के बारे में कोई बात की है? उन्होंने एक जंग में एक काफिर का वो जो ना खैमे की डंडे से मारा था उसको। हाँ, लेकिन हमने ऑलरेडी क्या बात की है सफिया के बारे में? ऑलरेडी जो बात कर चुके हैं कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा जन्नत के बारे में, आखिरत के बारे में अपनी बेटी को और अपनी फूफी को कहा था कि मैं आपको भी नहीं बचा सकता। तो कहा था हमने ये बात की थी जब हमने सीरत की थी, तो हमने जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी दावत स्टार्ट की थी और तमाम अपनी फैमिली को इनवाइट किया था, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहले शुरू में तो प्राइवेट दावत थी, और जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया गया था कि अपने रिश्तेदारों को इनवाइट करो, और आपने सबको इनवाइट किया था, अपने सबको दावत दी थी दावत देने के लिए। तो आपने जब उनको इनवाइट किया था, उनको कहा था कि तुम लोग सब ईमान ले आओ अल्लाह पर और इन बुतों को छोड़ दो। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, पुकार के कहा था, ए फातिमा बिनत मोहम्मद और सफिया बिन अब्दुल मुत्तलिब, तुमको जो चाहिए मुझसे तुम आज मुझसे मांग सकती हो, मैं तुमको अल्लाह के सामने तुम्हारी कोई भी हेल्प नहीं कर सकूंगा। तो यानी अगर आप और एक तरीके से ये बताने का था, ये इंडिकेट करता था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी फूफी से बहुत ज्यादा जो थे वो क्लोज थे। तो उनका जो हमको 1-2 मरतबा जो मिलता है इनका जिक्र, एक तो यही मिलता है जो अभी लुबना ने भी बताया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनका नाम लेके कहा था कि मैं तुम्हारी हेल्प नहीं कर सकूंगा, तुम लोगों को दुनिया में जो करना है अपने लिए अल्लाह जो भी करना है वो खुद करके जाना है, मैं तुम्हारी कोई हेल्प नहीं कर सकूंगा कि मैं तुम्हारा कोई रिश्तेदार लगता हूँ। और फिर जो है जैसे अभी उसने जाहिदा ने भी बताया कि किस तरीके से उनकी एक और जो उनका रोल था कि उनके बारे में आता है कि एक मर्तबा जो ग़ज़वा खंदक में जो है मुसलमान जो है एक तो बाहर से जो दुश्मन था उसके अगेंस्ट लड़ रहे थे, और एक जो है फिर पीछे से जो एक अपना जो जूस का एक कबीला था जो सपोर्ट कर रहा था, वो बाद में जो है वो अगेंस्ट हो गया था। और उन्होंने जो है तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम औरतों को, बच्चों को जो है ना एक जगह पे एक फोर्ट्रेस में, एक किले में
जो है वो जमा कर दिया था, और जब दुश्मनों ने वहां पर जब अटैक किया था तो ये सफिया बिन अब्दुल मुत्तलिब भी थी जिन्होंने जो है उनको फेस किया था, और जो है इस तरीके से बहुत ब्रेवली जो है उनको इस तरीके से उनको अटैक किया था कि उनको लगा कि शायद उनके पीछे जो एक बहुत बड़ी फौज है, और वो सब जो है वो डर के भाग गए थे। तो देखिए ऐसे मौके पे अल्लाह की जो है वो मदद भी होती है। तो ये सफिया बिन अब्दुल मुत्तलिब से रिलेटेड हमको एक दो किस्से मिलते हैं। एक किस्सा उनका ये भी मिलता है कि जब ओहद में हजरत हमजा को शहीद कर दिया गया था, तो उनको शहीद तो किया गया था लेकिन उनकी बॉडी को म्यूटिलेट कर दिया गया था। उनकी जो बॉडी है बहुत बुरे तरीके से म्यूटिलेट की गई थी। तो सफिया जो थी हजरत हमजा की सगी बहन थी, ठीक है, उनके दोनों मतलब फादर मदर दोनों सेम थे। तो जब उनको पता चला था तो वो जो बैटल फील्ड थी उसकी तरफ जब वो आई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब उनको आते हुए देखा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे कहा, उनसे सहाबा से कहा कि इनको रोक लो, क्योंकि वो नहीं चाहते थे कि उनकी वो इस तरीके की बॉडी वो देखें। तो आप तो उनको जब रोका गया तो उन्होंने कहा कि क्या मुझे इसलिए रोक रहे हैं कि मैं जो हूँ मैं देख नहीं सकूंगी, मैं जानती हूँ कि हमजा को शहीद कर दिया गया है और उसकी बॉडी भी म्यूटिलेट कर दी गई है, लेकिन मैं कफन लेके आई हूँ। तो वो जो है फिर जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी हिम्मत देखी थी तो उनको फिर आने दिया था, और उन्होंने जो है वो जो कफन वो लेके आई थी वो उन्होंने अपने भाई के उस पे डाला था। तो ये 2-3 इंसिडेंट्स हमको सफिया के बारे में मिलते हैं उससे सीरत के बुक्स में से। तो हजरत जुबैर बिन अवाम जो थे ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इन्हीं फूफी के बेटे थे। तो बाप फादर की साइड से तो 5th जनरेशन में मिलता था, लेकिन मदर की साइड से बहुत क्लोज रिलेशन था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फर्स्ट कजन होते थे, फूफीजाद थे। और इसके अलावा जो थे इनका एक और रिश्ता आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये था कि जो हजरत खदीजा थी वो जुबैर बिन अवाम की फूफी होती थी, इसलिए कि उनके जो फादर थे वो हजरत खदीजा के भाई थे। तो इस रिश्ते से हजरत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके फूफा भी लगते थे, मतलब वो एक और रिश्ता, वो थ्रू मैरिज जो रिश्ता था, नॉट थ्रू ब्लड, थ्रू मैरिज रिश्ता था। दूसरा इनका एक रिलेशनशिप ये था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कि इनकी जो शादी हुई थी वो हजरत आयशा की बहन से हुई थी, अस्मा बिन्त अबी बकर से। तो उस रिश्ते से जाहिर है वो उनके फिर ब्रदर इन लॉ भी होते थे, जाहिर है हजरत आयशा की बहन के हस्बैंड थे। तो इस बहुत सारे उनके जो है वो इंटरकनेक्शन था उनका, तो काफी वो क्लोज थे। लेकिन ये था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत शुरू से ही बहुत ज्यादा इन्फ्लुएंस थे, बहुत ज्यादा क्लोज थे। उसकी वजह यही थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी फूफी से बहुत ज्यादा क्लोज थे, बहुत ज्यादा उनका इंटरेक्शन होता था। इस वजह से हजरत जुबैर भी थे, वो भी बहुत ज्यादा क्लोज थे। और उन्होंने बिल्कुल जो इनिशियल टाइम था ना उस वक्त में वो ईमान ले आए थे। हमने जब पढ़ा था ना कि वो लोग जिन्होंने हजरत अबू बकर ने जैसे ही इस्लाम कबूल किया था उन्होंने जाके 5 लोगों को जो है स्ट्रेट अवे जो है वो दीन के उसमें ले आए थे। उनमें से एक हजरत जुबैर भी थे, वो उस वक्त बहुत यंग थे, कहा जाता है कि वो शायद सिर्फ मे बी 14-15 ईयर्स के होंगे। तो ही वॉज वेरी यंग बट ही एक्सेप्टेड इस्लाम एट अ वेरी अर्ली एज। तो उनका और वो उनकी कहा जाता है कि वो हिजरत से तकरीबन 28 ईयर्स पहले जो है वो पैदा हुए थे। तो वो जब उनकी पैदा होने से बहुत ही पहले, मतलब कुछ लोग तो कहते हैं कि बिफोर ही वाज बोर्न और सम कि व्हेन ही वाज अ टॉडलर और एन इन्फेंट इनके फादर की डेथ हो गई थी। तो वो एज एन ऑर्फन ही वो भी बड़े हुए थे। और उनके जो चचा थे नौफल बिन खुवैलिद, वो उन्होंने एक तरीके से उनकी जो सारी जो जिम्मेदारी है वो ली हुई थी। हजरत सफिया के बारे में कहा जाता है कि उन्होंने बहुत ज्यादा स्ट्रिक्टली उनको ब्रॉटअप किया था। बस वो चाहती थी कि ये इतने स्ट्रांग बन जाएं कि जो है इनको कोई भी चीज जो है बिकॉज उनके फादर नहीं थे तो उनको बहुत ज्यादा स्ट्रांग बनाना चाहती थी। तो हजरत नौफल के लिए कहा जाता है, जो उनके चचा नॉट हजरत, जो नौफल बिन खुवैलिद के लिए कहा जाता है कि वो बहुत ज्यादा क्रिटिसाइज करते थे हजरत सफिया के इस स्ट्रिक्टनेस को कि तुम बहुत ज्यादा जो है बच्चे के साथ सख्ती करती हो, लगता नहीं है कि तुम उसकी माँ हो। लेकिन जब हजरत जुबैर ईमान ले आए थे तो यही जो नौफल बिन खुवैलिद थे वो उनके ऊपर इतना ज्यादा टॉर्चर करते थे, क्योंकि वो उनके चचा थे तो उनको ये चीज एक्सेप्टेबल नहीं थी कि जुबैर जो है वो ईमान ले आए हैं। तो कहते हैं कि
वो इनको एक कमरे में बंद कर देते थे इस तरीके से कि उसमें कोई मतलब खिड़की विड़की नहीं होती थी, और फिर वो बाहर जो है ना वो आग जला देते थे। तो उसका पर्पस ये होता था कि वो जो जितना भी स्मोक हो वो सारा कमरे के अंदर चला जाए और वो जो है वो प्रॉपर्ली ब्रीथ ना कर सके। और वो उसको उनको इस हालत में काफी मतलब लंबे लंबे टाइम तक उसको रखते थे। वो कंटिन्यूसली उनके ऊपर ये टॉर्चर होता था और वो उन्होंने काफी अरसे तक ये किया, लेकिन जुबैर बिन अवाम जो थे उन्होंने बहुत ज्यादा जो है वो सब्र का वो किया और उन्होंने अपना जो है वो उसको चेंज नहीं किया। और फिर जो है हज़रत जुबैर का जो सबसे जो एक इम्पोर्टेंट वो ये है कि वो उन्होंने हर जितनी भी बैटल्स आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लड़ी थी उनमें वो उन्होंने पार्टिसिपेट किया था, और उनमें वो सबसे ज्यादा थे। और फ्रंट लाइन जिसको कहते हैं ना, वो फ्रंट लाइन वॉरियर थे। कहा जाता है कि उनका उनके वही वाला लेवल था जो खालिद बिन वलीद का था। ये लेकिन खालिद बिन वलीद वो बहुत ज्यादा, बिकॉज वो एज अ कमांडर उन्होंने बहुत सारी बैटल्स में जो है वो लीड किया था, तो उनका नाम बहुत ज्यादा वो है। लेकिन जुबैर बिन अवाम भी जो थे वो भी एक फ्रंट लाइनर वॉरियर ही थे। और बदर में जो थे कहा जाता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाद में सहाबा को बताया था कि बदर के मौके पर जो जुबैर बिन अवाम ने जो पार्टिसिपेट किया था तो उन्होंने येलो कलर का एक वो जो अमामा सा पहनते हैं ना, तो वो उन्होंने पहना था। तो वो उस अमामा तो हम सबको पता है कि फरिश्ते जो हैं वो बदर में हेल्प करने के लिए उतरे थे, तो उन्होंने तमाम जितने भी फरिश्ते थे उन सब ने भी वो जो है वो येलो कलर का ही अमामा पहना हुआ था। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाद में सहाबा को कहा था कि फरिश्तों ने जो है वो जुबैर के जो स्टाइल को जो है वो चूज किया था कि उसी स्टाइल में सब उतरे थे, और उन सब ने सारों ने जो है वो येलो वो पहना हुआ था। तो ये भी उनको एक तरीके से एक ऑनर मिला था। और उसमें बदर में उनका एक स्पेयर था जिससे उन्होंने बहुत सारे जो है काफिरों को जो उन्होंने कत्ल किया था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतने इम्प्रेस हुए थे कि उन्होंने बाद में उस जंग के बाद उनसे उनका वो स्पेयर मांग लिया था कि ये तुम मुझे दे दो, और फिर वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा अपने पास रखा। उसके बाद वो है वो हजरत अबू बकर के पास, फिर हजरत उमर के पास, फिर हजरत उस्मान, और फिर बाद में उनके बेटे अब्दुल्ला बिन जुबैर के पास चला गया था। तो और शुरू में उन्होंने ये उन लोगों में से शामिल थे जिन्होंने शुरू में जो है वो, हमें पता है ना कि फर्स्ट टाइम कुछ मुसलमानों ने हिजरत की थी हबशा की तरफ, तो ये भी उनमें शामिल थे, ये भी उनके साथ जो है वो हबशा की तरफ चले गए थे। लेकिन बाद में एक र्यूमर सी उठी थी कि मक्के के जो काफिर हैं उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया है, तो वो भी जो एक्साइटेड होकर वापस आ गए थे। लेकिन ये जो न्यूज़ थी वो रॉन्ग थी, तो इस वजह से बहुत सारे मुसलमान तो वापस चले गए थे, लेकिन जुबैर बिन अवाम जो हैं वो वापस नहीं गए, फिर वो वहीं पर रह गए थे। और उसी ज़माने में उनकी जो शादी है वो हज़रत अस्मा से हुई थी, हज़रत आयशा की जो बहन है हज़रत अस्मा से, फिर उनकी वहाँ पे उधर शादी हुई थी। फिर जो है जब हिजरत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब माइग्रेट किया था मदीना, तो हम सबको पता है कि हज़रत उमर की फैमिली ने किस तरीके से हज़रत अबू बकर की फैमिली ने किस तरीके से उनको सपोर्ट किया था। तो ये हज़रत अस्मा ही थी, उनकी जो वाइफ थी जुबैर बिन अवाम की, यही थी जो वहां पे केव में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और हजरत अबू बकर को जो है वो खाना और पहुंचाया करती थी। फिर जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की माइग्रेशन के बाद जब वो वहां पहुंच गए थे, उसके बाद जुबैर बिन अवाम और उनकी वाइफ जो है वो लोग वहां पे मदीना गए थे। और मदीना जाने के कुछ अरसे बाद तक जो है कहते हैं कि मुसलमान जिन लोगों ने माइग्रेट किया था मक्का से, उनमें से किसी के यहाँ भी कोई बच्चा नहीं हुआ था, कोई बच्चा पैदा नहीं हुआ था। और कुरैश जो थे उन्होंने वो कहते थे कि ये कर्ज है तुमको, क्योंकि तुमने ये मक्के को छोड़ के तुम अपनी जगह को छोड़ के चले गए हो, तो अब मुसलमानों में से किसी के यहाँ कोई औलाद नहीं होगी। और उधर जो मदीना के जो जूस थे वो कहते थे कि हाँ नहीं होगी, क्योंकि हमने इन पे जादू कर दिया है। और फिर जो है जो पहला जो बच्चा जो हुआ था वो ये इनके जुबैर बिन अवाम के जो बेटे अब्दुल्ला बिन जुबैर पैदा हुए थे। और कहते हैं कि सब मुसलमानों ने बड़ा ही सेलिब्रेट किया था उनकी बर्थ को, क्योंकि वो जो दिल में एक जरा सा वो था ना कि कुछ मंथ्स तक बच्चा कोई हुआ नहीं था, तो एक जरा सा एक डर सा था। लेकिन अब्दुल्ला बिन जुबैर पर पैदा हुए थे और जो है उसको बहुत ज्यादा सेलिब्रेट किया गया था।
پھر جو ہے آپ کا جو رول تھا حضرت اس میں جنگ احد میں بھی جو تھا آپ ان لوگوں میں سے شامل تھے، جیسے ہمیں پتہ ہے نا کہ حضرت طلحہ، حضرت زبیر، یہ جو وہ لوگ جو تھے جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پروٹیکٹ کیا تھا جس وقت جو ہے کافروں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو گھیر لیا تھا اور آپ زخمی بھی تھوڑے سے ہوئے تھے، تو یہ ان میں شامل تھے جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پروٹیکٹ کیا تھا۔ پھر ان کا جو ایک مین رول تھا وہ تھا اس میں خندق میں تھا، خندق کی جنگ میں، غزوہ خندق جس کو احزاب بھی کہتے ہیں، اس میں جو ہے ہم کیا ہوا تھا کہ ایک تو باہر ایک بہت بڑا دشمن تھا اور پھر اندر سے جو ہے اندر جو کچھ وہاں پہ جیسے قبیلے ہوتے تھے، تو ایک جوز کا ایک ٹرائب تھی جس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو تھا ایک پیکٹ تھا کہ وہ لوگ جو ہے جب بھی کوئی آؤٹ سائڈ دشمن ہوگا تو وہ سپورٹ کریں گے مسلمانوں کو، لیکن انہوں نے جو ہے ان دا مڈل آف بیٹل جو ہے انہوں نے جو ہے بیٹرے کیا اور وہ بھی جو ہے انہوں نے پیچھے سے اٹیک کرنے کی کوشش کی۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بات پتہ چلی تھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے پوچھا تھا صحابہ سے کہ کون ہے جو جائے گا یہ معلوم کرنے کے لیے کہ بنو قریظہ نام تھا، اس ٹرائب کا نام تھا بنو قریظہ، کہ بنو قریظہ کے انٹینشنز کیا ہیں۔ اب ہم کو شاید ہم اتنا امیجن نہیں کر پاتے، لیکن اس وقت جو سچویشن تھی بہت زیادہ سیریس تھی اور سب کو یہی تھا کہ جو بھی جائے گا ظاہر ہے ایک موت کے منہ میں جانے والی بات تھی کہ وہ دشمن جس کے انٹینشنز پتہ نہیں تھے، وہ دشمن جو سب جانتا ہے کہ کون کیا ہے، ایک جو اندر کا دشمن ہے نا وہ ہمیشہ زیادہ خطرناک ہوتا ہے جو آپ کو اندر سے اٹیک کرتا ہے، ایک باہر کا دشمن ہوتا ہے تو وہ ایک اندر کا دشمن تھا، تو کسی نے بھی جواب نہیں دیا تھا اور اس وقت جو ہے حضرت زبیر جو ہے وہ کھڑے ہو کے انہوں نے کہا کہ میں جاؤں گا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے کہا تھا کہ ہر نبی کا جو ہے ایک حواری ہوتا ہے، حواری جو ہے اس کو کہتے ہیں جو ایک بہت کلوز ایسوسیٹ، جو کلوز ساتھی، جیسے ہم لوگ حواری ورڈ سنتے ہیں حضرت عیسیٰ کے حوارین کے لیے، ہم سنتے ہیں کہ قرآن میں بھی ہے نا کہ حضرت عیسیٰ نے جب پوچھا تھا کہ کون میرا حواری بنے گا تو انہوں نے کہا تھا کہ نحنو انصار اللہ، کہ ہم بنیں گے، نحنو الحواریون، تو جو ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں حواری کا ورڈ جو ہے اگر کسی صحابی کے لیے یوز کیا ہے تو وہ حضرت زبیر کے لیے یوز کیا ہے، انہوں نے کہا تھا کہ زبیر جو ہے یہ میرا حواری ہے، اور پھر زبیر جو ہے حضرت زبیر جو ہے وہاں پہ گئے تھے اور انہوں نے کس طریقے سے کیسے بھی معلوم کیا ہوگا اس کی ڈیٹیلز نہیں ہے، لیکن آ کے پھر انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا کہ ہاں یہ نیوز بالکل ٹھیک ہے، they are planning to attack us، اور جو ہے جو بھی ڈیٹیلز ان کو پتہ چلی تھی وہ انہوں نے آ کے بتائی تھی، اور اس وقت جو ہے پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا تھا کہ فداک ابی و امی، یعنی یہ کہ میرے ماں باپ تم پر قربان ہو، مطلب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے جو ہے یہ والی بات کی تھی، یہ ایک اسٹیٹمنٹ ہے، ایک ایکسپریشن ہے جو کہ عربز جو ہے وہ یوز کرتے ہیں جب وہ کسی سے بہت زیادہ ایک اپنا محبت کا یا سنسیئرٹی کا کو ایکسپریس کرنے کے لیے، ظاہر ہے کوئی اس طریقے سے قربان کر نہیں دیتا، لیکن یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ اپنی زندگی میں کہتے ہیں کہ صرف 2 صحابہ کے لیے یہ ورڈ یوز کیا، حواری تو صرف ایکسکلوسیولی حضرت زبیر کے لیے یوز ہوا ہے، اور جو ہے یہ جو ہے فدا کا ابی و امی جو ہے وہ 2 صحابہ کے لیے یوز کیا، زبیر تھے اور ایک اور بہت ہی ویل نون صحابی کے لیے یوز کیا، اگر کسی کو پتا ہو کوئی مجھے بتا سکتا ہو، ایک بہت ہی ویل نون 2 لوگوں کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ایکسپریشن یوز کیا ہے اپنی لائف میں، ایک تو which was not very well known، یہ زبیر بن عوام کا لوگوں کو اتنا نہیں پتا، لیکن ایک کے بارے میں بہت زیادہ پتا ہے، حضرت ابوبکر، حضرت ابوبکر، حضرت عمر فاروق۔ چلو میں ایک کلو دیتی ہوں، غزوہ احد، حضرت عمر، حضرت نہیں، حضرت طلحہ، سعد بن ابی وقاص، ہم نے پتا ہے کہ جب سعد بن ابی وقاص نے ان کے ہاتھ میں جب وہ فلیگ تھا ان کا ایک ہاتھ کاٹ دیا تھا، پھر انہوں نے دوسرے ہاتھ میں پکڑ لیا تھا، ان کا دوسرا ہاتھ کاٹ دیا تھا، پھر انہوں نے اپنے منہ سے وہ فلیگ پکڑ لیا تھا، پھر انہوں نے ان کو جو ہے ان کی گردن پہ بھی جو ہے اٹیک کیا تھا، تو یہ سعد بن ابی وقاص تھے جن کے لیے جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ورڈ یوز کیا تھا، اور یہ بہت زیادہ اس وقت جو ہے یہ بہت ہی ویل نون، یہ جب بھی آپ غزوہ احد کے بارے میں پڑھتے ہو تو یہ اس کے بارے میں آتا ہے، لیکن یہ اسٹیٹمنٹ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زبیر بن عوام کے لیے بھی جو ہے غزوہ خندق کے موقع پہ جو ہے یہ کہا تھا۔
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب بعد میں بھی ہم نے ہمیشہ جو دیکھا ہے کہ جب بھی پرانے زمانے میں جنگیں ہوتی تھیں تو کیا ہوتا تھا, سٹارٹ کیسے ہوتا تھا کہ کوئی دو لوگ جو ہے وہ پہلے کوئی ایک یا تو ایک دونوں طرف سے کوئی ایک آدمی جو ہے وہ سٹارٹ کرتا تھا اور پھر جو ہے وہ جنگ بعد میں پراپرلی سٹارٹ ہوتی تھی. ان کا جو کوئی بہت ہی اسپیشل آدمی, یہاں سے کوئی اسپیشل آدمی, تو یہاں جب بھی ایسا کوئی انسیڈنٹ ہوتا تھا جو ایک دو یا تین لوگ جاتے تھے تو جو دو لوگ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ چوز کرتے تھے وہ میں سے ایک ہوتے تھے حضرت علی اور دوسرے ہوتے تھے حضرت زبیر بن عوام. تو اس سے بھی پتہ چلتا ہے کہ ہی واز آلویز اے فرنٹ لائنر. پھر جو ہے انہوں نے بعد میں جو ہے خیبر کے موقع پہ بھی جو ہے ایک بہت ہی ان کا امپورٹنٹ رول تھا. ہمیں پتہ ہے کہ خیبر کا جو لاسٹ وہ تھا وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کے لیے کہا تھا کہ حضرت علی جو ہے ان کے ہاتھوں جو وہ خیبر جو ہے وہ فتح ہوگا, اور یہ ہوا بھی ایسے ہی تھا. لیکن اس وقت بھی جو ہے حضرت علی کے ساتھ جو ہے حضرت زبیر نے وہ ان کے ساتھ ساتھ تھے, اور کہتے ہیں کہ ایک اس وقت ان کا ایک واریر تھا, ایک بہت ہی کوئی ویل بلڈ واریر تھا جو کہ جو اس کے سامنے آتا تھا وہ اس کو جو اس کی گردن اڑا دیتا تھا. تو اس نے پھر چیلنج کیا کہ کون میرے سامنے آئے گا, تو حضرت زبیر نے کہا کہ میں جاؤں گا. تو جو صفیہ تھی وہ ان کی والدہ تھی, تو وہ تھوڑی سی کہ یہ جو شخص انہوں نے بالکل اپنی آنکھوں سے دیکھ چکی تھی کہ کتنے لوگوں کو وہ آلریڈی مار چکا ہے, تو انہوں نے کہا یا رسول اللہ یہ میرے بیٹے کو مار ڈالے گا. تو انہوں نے کہا کہ نہیں, یہ نہیں مارے گا, زبیر اس کو مارے گا. اور پھر اسی طرح جو زبیر تھے کر دیا تھا. اس کے بعد جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد بھی جو جنگیں ہوئی, اسپیشلی یرموک کی جو بیٹل تھی, اس میں حضرت زبیر کا بہت ہی امپورٹنٹ رول تھا. انہوں نے اس کے علاوہ جب ایجپٹ کی اس پہ عمر بن العاص گئے تھے, اس میں بھی ان کا بہت رول تھا. ہم بہت زیادہ ڈیٹیل میں نہیں جائیں گے اس لیے کہ جب ہم بیٹلز کی بہت ڈیٹیلز میں جاتے ہیں تو لوگ تھوڑے بور ہونے لگتے ہیں. لیکن یہ ہے کہ ان کا جو پوری جو لائف تھی وہ اسی میں نکلی تھی. ان کے جو بیٹے تھے وہ کہتے ہیں کہ وہ چھوٹا تھا, میں اپنے فادر کے ساتھ جب میں کھیلتا تھا ان کے ساتھ, تو ان کے باڈی میں 3 ایسے وونڈز تھے کہ میری انگلی جو فنگر تھی وہ اس کے اندر چلی جاتی تھی. تو باقاعدہ وہ اتنا ڈیپ وہ تھا کہ اس کے اندر وہ بچے ہوتے ہیں نا, بچے تو بچوں کی عادت ہوتی ہے وہ کرنے کی, تو وہ بعد میں کہتے تھے کہ اتنے ڈیپ تھے کہ میرے اس میں میری انگلی چلی جاتی تھی. اور یہ جو تھے ان کو اس میں سے 2 وونڈز جو تھے کہتے ہیں کہ ان کو وہ احد میں, اور ایک جو ہے وہ ان کو یرموک جو جنگ یرموک ہوئی اس میں لگا تھا. پھر جب فتح مکہ ہوئی تھی تو فتح مکہ کے موقع پہ ان کو ایک اور جو آنر ملا تھا وہ یہ ملا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 لوگوں کو جو ہے فلیگ دیا تھا. اس زمانے میں جو فلیگ بیئرر ہوتا تھا نا, اس کی ایک بہت امپورٹنس ہوتی تھی, وہ اس کے لیے ایک آنر ہوتا تھا. تو جو 3 فلیگ بیئرر تھے ان میں سے ایک جو تھے وہ حضرت زبیر ہی تھے, اور ان کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا خود کا فلیگ دیا تھا. خالد بن ولید اور جو تھے وہ کوئی انصار تھے. تو جو ہے اس کے علاوہ انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم Disturbance हो रही है मरियम कोई की. Somebody mute themselves, please. Everybody actually then. Mute everybody, Mariam. Okay. ہو گیا سبمٹ. اچھا, تو جو ہے انہوں نے حجۃ الوداع میں بھی انہوں نے پارٹیسپیٹ کیا تھا, اور پھر حضرت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جب وصال ہو گیا تھا اس میں وہ بہت زیادہ جو ہے وہ اتنے زیادہ جو ہے اپسیٹ ہو گئے تھے کہ بہت عرصے تک جو ہے وہ کوئی ایسا رول پلے نہیں کر سکے تھے. لیکن یہ کہ بعد میں جو ہے انہوں نے حضرت ابو بکر کی خلافت میں, حضرت عمر کی خلافت میں ایک طریقے سے وہ ممبر آف شورا, اور ان کا ظاہر اس زمانے میں خلافت کے زمانے میں منسٹرز تو نہیں ہوتے تھے, لیکن ان کا ہی پلیڈ اے رول ایز اے منسٹر اینڈ ایز این ایڈوائزر, واز اے ویری کلوز ایڈوائزر. اور پھر جب حضرت عمر کو جب شہید کر دیا گیا تھا, اور حضرت عمر نے جو 6 لوگوں کو جو نامینیٹ کیا تھا ان میں حضرت زبیر بن عوام بھی شامل تھے کہ ان میں سے کسی کو خلیفہ جو ہے چوز کر لو, تو ان 6 لوگوں میں حضرت زبیر بن عوام بھی جو ہے وہ شامل تھے. اور پھر بعد میں حضرت زبیر نے جو ہے حضرت علی کے فیور میں جو ہے اپنا نام واپس لے لیا تھا کہ میں علی کے فیور میں اپنے آپ کو وہ کر دیتا ہوں. لیکن اور پھر
حالات چینج ہو گئے تھے اور پھر یہی علی جو تھے اور حضرت زبیر جو تھے they were on two sides. اور جب ان لوگوں کی جب بیٹل جب جنگ جبل ہوئی تھی تو حضرت عثمان جب چوز ہوئے تھے، جب چوز کر لیا گیا تھا خلیفہ حضرت عثمان کو حضرت عمر کے بعد، تو ہم سب کو پتا ہے جب ہم نے حضرت عثمان کی سٹوری پڑھی تھی کہ ایک بہت بڑا کو ہوا تھا اور لوگ جو تھے انہوں نے کس طریقے سے حضرت عثمان کو جو ہے شہید کر دیا تھا، لوگوں نے ان کو کس طریقے سے ان کو کتنے دنوں تک جو ہے وہ ایک طریقے سے ہاؤس اریسٹ میں رکھا تھا اور اس کے بعد جو ہے ان کو شہید کر دیا گیا تھا، which was a very sad part of our history, Islamic history. تو اس کے بعد اس میں جو ہے حضرت زبیر کا کوئی رول نہیں تھا، انہوں نے کچھ پارٹیسپیٹ نہیں کیا تھا، کچھ بھی انہوں نے کسی کو سپورٹ نہیں کیا تھا. جیسے حضرت طلحہ کے لیے تو ہمیں ملتا ہے نا کہ انیشیلی وہ جب ڈسکشن پوائنٹ آف ویو سے وہ تھے ان لوگوں کے ساتھ، لیکن حضرت زبیر نے کوئی رول نہیں پلے کیا تھا. لیکن جب ان کی شہادت ہو گئی، ہاں لیکن یہ کہ جب ان کو سیکیور کرنے کے لیے، ان کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے انہوں نے اپنے بیٹے عبداللہ بن زبیر کو بھیجا تھا. پھر جب ان کی شہادت ہو گئی تھی تو حضرت زبیر felt very guilty about it کہ مطلب ان کو فیل ہوا کہ میں نے کچھ کیا نہیں عثمان کے لیے، مجھے کچھ کرنا چاہیے تھا، because he wasn't expecting کہ اتنا مطلب سیریس ہو جائے گا کہ وہ حضرت عثمان کی شہادت ہو جائے گی، انہوں نے یہ امیجن نہیں کیا تھا. تو انہوں نے، اور یہی اسٹیٹ جو تھا حضرت طلحہ کا بھی تھا، تو حضرت طلحہ اور حضرت زبیر جو تھے وہ جا کے حضرت عائشہ سے ملے تھے، اور پھر وہ ہم نے حضرت طلحہ کے اس میں ڈسکس کیا تھا کہ کس طریقے سے ان لوگوں نے جو ہے مکہ میں جو ان کے جو سپورٹرز تھے حضرت عثمان کے، ان لوگوں کو ملا کے انہوں نے ایک آرمی بنائی، اور وہ سب جو ہے حضرت علی کیونکہ اس وقت بصرہ میں ہوتے تھے تو وہاں پہ جو ہے وہاں پہ گئے کہ مطلب ایک جنگ ہوئی تھی، وہ بھی ایک انفارچونیٹ جنگ ہے جو کہ ہوئی تھی. تو اس وقت سچویشن جو تھے بہت زیادہ کمپلیکیٹڈ تھی. حضرت علی کی بھی انٹینشنز کو جو ہے ہم ظاہر ہے وہ نہیں کر سکتے، ڈاؤٹ نہیں کر سکتے، اس لیے کہ وہ بھی چاہتے تھے کہ حضرت عثمان کے جو بھی جنہوں نے قتل کیا ہے ان کو، جنہوں نے شہید کیا ہے ان کو پکڑا جائے، لیکن ان کے پاس کوئی ایسا پروف نہیں تھا. وہ ایک بہت بڑا موب تھا اور جو ہے اس میں سے کسی کو پوائنٹ آؤٹ کر کے جو ہے سزا دینا شاید پاسبل نہیں تھا، اور حضرت علی چاہ رہے تھے لیکن وہ اتنا ہو نہیں پا رہا تھا. تو جب یہ وہاں پہ جب یہ لوگ گئے تھے تو حضرت علی نے حضرت زبیر سے کہا کہ تم کو وہ وقت یاد ہے کہ جب ہم ایک مرتبہ حضرت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے سے گزرے تھے، ہم دونوں نے بالکل ایک طریقے سے مطلب ایک ہاتھ میں ہاتھ تھا ہمارے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ ایک دن جو ہے تم علی سے ناحق لڑو گے. تو زبیر نے کہا کہ ہاں مجھے یاد آ گئی یہ بات، اور وہ اتنا ان کا جیسے ہی ان کو یہ بات یاد آئی تو وہ بیٹل فیلڈ سے جو ہے وہ نکل گئے وہاں سے، اس لیے کہ ان کو ہوا کہ یہ بھی بالکل بھی صحیح نہیں ہو رہا ہے. یہی چیز حضرت طلحہ کے ساتھ بھی ہوئی تھی، لیکن انہوں نے کیا کیا تھا کہ وہ بیٹل فیلڈ میں رہ کے وہ لوگوں کو بول رہے تھے کہ جنگ مت کرو، لیکن حضرت زبیر جو تھے وہ فوراً وہاں سے نکل گئے. تو ایک جو شخص تھا اس کا نام تھا عمرو بن جرموس نام تھا اس کا، تو اس نے جو ہے حضرت زبیر کو جو ہے فالو کیا اور وہ ان کے پیچھے پیچھے جو ہے وہ چلا، کیونکہ اس کا انٹینشن یہی تھا کہ وہ ان کو قتل کرنے کا تھا. تو وہ ان کے پیچھے پیچھے چلا، اور پھر جو ہے اس نے تھوڑا آگے جا کر جب حضرت زبیر جو کہتے ہیں کہ جب وہ ظہر کی نماز کے لیے رکے اور ظہر کی نماز پڑھنے لگے تو انہوں نے کہا وہ ان کے ساتھ ہی نماز پڑھنے کھڑا ہو گیا. اب ظاہر ہے جب ایک مسلمان دوسرے کے ساتھ نماز پڑھنے کے لیے کھڑا ہوتا ہے تو کوئی اس کی نیت پہ شک نہیں کرتا. تو جب وہ جب وہ سجدے میں گئے تو اس نے جو ہے ان کو جو ہے شہید کر دیا. اور پھر اس کو لگا کہ جو ہے یہ میں نے بہت بڑی جو ہے اچیومنٹ کی ہے، تو وہ ان کی جو ہے ان کا سورڈ اور جو ان کا جو آرمر تھا، اس لیے کہ یہی سائن یہی ہوتا تھا کہ کسی کو آپ نے قتل اگر کر دیا ہے تو آپ کیسے پروف کرو گے کہ آپ نے کیا ہے. تو وہ لے کے جو ہے وہ حضرت علی کے پاس گیا. جب حضرت علی کو یہ بات پتہ چلی تو حضرت علی اس کو لگا کہ حضرت علی بہت خوش ہوں گے کہ میں نے کتنی بڑی اچیومنٹ کی ہے. حضرت علی نے اس سے ملنے سے بھی انکار کر دیا، اور حضرت علی نے بولا کہ اس کو جا کے بول دو کہ جس نے بھی صفیہ کے بیٹے کو قتل کیا ہے اس کے لیے جہنم کی آگ ہے. پھر کہتے ہیں کہ وہ شخص اتنا ڈس ہارٹنڈ ہوا کہ اس نے بھی جو ہے وہ آگے جا کے باہر نکل کے جو ہے وہ سوئسائڈ کمٹ کر لی. تو مطلب اس نے اپنے آپ کو ایک طریقے سے حقدار بنا ہی لیا.
जहन्नुम का। अब कहते हैं कि जिस दिन हजरत जुबैर की शहादत हुई थी, उसी दिन उन्होंने जाने से पहले अपने बेटे अब्दुल्ला बिन जुबैर से जो है वो कहा था कि मैं जो हूँ आज जो है बहुत से लोग शहीद होंगे और मुझे लग रहा है कि मैं भी उनमें शामिल होऊंगा, क्योंकि ज़ाहिर है जंग के लिए जा रहे थे ना। तो उन्होंने एक वसीयत की थी अपने बेटे को कि ये कि मेरे ये इन लोगों का मेरे ऊपर जो है वो इसको इतने पैसे देने हैं, इसको इतने पैसे देने हैं, इसको इतने पैसे देने हैं। मतलब जब वो उनकी शहादत हुई तो उनके ऊपर मिलियंस का जो था ना वो एक कर्ज था। तो उनका बेटे जो थे वो बड़े परेशान हुए कि ये इतना कर्ज ना, क्योंकि ना कोई ऐसा लाइफस्टाइल था, बहुत ही सिंपल लाइफस्टाइल था, कुछ कोई ऐसी लग्जरीज तो थी नहीं। तो उन्होंने कहा कि उस वक्त उन्होंने ये तो नहीं पूछा कि ये कहाँ गया, क्या हुआ, लेकिन उन्होंने ये डिटेल्स दी और उन्होंने कहा कि अगर तुम ना जो है तुम्हें प्रॉब्लम हो अगर पे करने में, तो तुम जो है मेरे मौला से मदद मांग लेना। तो उन्होंने पूछा कि मेरा आपका मौला कौन है? तो उन्होंने कहा कि मेरा मौला जो है ना वो अल्लाह है, और जब भी मैं कभी भी ऐसी किसी सिचुएशन में फंसता हूँ तो मैं अपने मौला से बोलता हूँ और जो है वो मुझे जो है मेरा काम जो है वो कर देते हैं। फिर बाद में पता चला कि इनके ऊपर जो ये जो सारे जो कर्जे थे, होता ये था कि ही वॉज अ वेरी पायस मैन। उस जमाने में बैंक्स तो होते नहीं थे, तो लोगों के पास जो पैसा होता था जब तो वो कहाँ रखें, तो वो क्या करते थे, उस जमाने का एक ट्रेंड होता था कि जो बहुत ज्यादा जिसकी एक जो रेपुटेशन अच्छी होती थी उसके पास लोग अपना जो है पैसा या अपनी जो सारी जो थी चीजें होती थी, गोल्ड वगैरह रखवाते थे। तो लोग जो है वो हजरत जुबैर के पास आके जो है वो रखवा देते थे। हज़रत ज़ुबैर जो है क्योंकि बहुत ही अल्लाह से डरने वाले इंसान थे, तो उनको खौफ आता था कि मैं किसी की अमानत रखूं और उसमें जो है कुछ मुझसे गड़बड़ हो जाए। तो कहते थे कि मैं ये रखूंगा लेकिन एज अ अमानत नहीं रखूंगा, ये मुझ पे कर्ज है, तो जब तुम्हें ये चाहिए हो तो तुम मुझसे वापस ले जाना, लेकिन ये जो है ये बस ये समझना कि मैंने तुमसे ये कर्ज लिया है। तो वो जो है फिर जब वो जो लेते थे वो फिर उसको क्या करते थे कि वो उसको जो है वो खैरात कर देते थे, वो चैरिटी में दे देते थे, अल्लाह के रास्ते में दे देते थे। तो उसके बाद जो है अब जाहिर है, और फिर जब वो जो उन्होंने कहा था अपने बेटे से कि जब लोग मांगने आते थे तो किसी ना किसी तरीके से वो उनको अता कर देते थे। तो जो कहते हैं कि उनकी शहादत के बाद शुरू में तो हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर को बहुत मसला हुआ, क्योंकि उनको समझ में नहीं आ रहा था कि मैं इतने ज़्यादा, क्योंकि लोग आ रहे थे मांगने के लिए कि मेरे इतने पैसे हैं, मेरे इतना पैसा है, मैंने इतना माल दिया है, मैंने इतना ये दिया है, तो उनको समझ में नहीं आ रहा था कि मैं इसको कैसे जो है अदा करूं। फिर जो है कुछ सहाबा ने जो है उनकी हेल्प भी की, लेकिन फिर उसके बाद बहुत से ऐसे लोग भी आए, कहते हैं कि जिन्होंने कहा कि हमें रिटर्न करने थे, हमने इतने लिए थे, हमने इतने रिटर्न करने थे। और फिर आखिर में जब सारा चीजें जो हो गई सॉर्ट आउट, सबने अपना अपना क्लेम कर दिया, तो आखिर में कहते हैं कि इतना ज्यादा आ गया कि जो देना था वो बहुत कम था, इन रिटर्न जो वापस आया, और जो उनके जो तमाम बेटे और जो उनकी जो भी उनके वारिस थे उनको अच्छा खासा जो है फॉर्च्यून जो है उससे मिला था। उनके जो बेटे थे हज़रत ज़ुबैर बिन अवाम के जो दो बेटे जो हैं वो बहुत ज़्यादा मशहूर हैं। एक तो अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर जो कि बहुत ही वेल नोन, हम मतलब एक उनके थ्रू हमको बहुत ज़्यादा स्पेशली सीरा रिलेटेड जो चीज़ें जो हैं हमको बहुत ज़्यादा मिलती हैं। और एक जो उनके बेटे थे उनका नाम था अरवा। अरवा जो है उनका जो स्पेशल वो जो मशहूर है वो इस चीज़ के लिए मशहूर है कि एक जो गोल्डन चेन कहलाती है ना, कि अगर आपने इमाम मालिक का नाम सुना होगा कि इमाम मालिक से जो हमें बहुत सारी जो हदीसें मिलती हैं, तो इमाम मालिक जो थे वो उनके जो टीचर थे वो हिशाम थे, और हिशाम के जो फादर थे वो अरवा थे, और अरवा लेते थे हदीस डायरेक्ट हज़रत आयशा से, क्योंकि वो उनकी खाला होती थी। तो वो बहुत ज़्यादा टाइम उन्होंने हज़रत आयशा के साथ गुजारा, और कहते हैं कि इसको गोल्डन चेन कहा जाता है कि हज़रत आयशा से अरवा, अरवा से हिशाम यानी उनके बेटे, और हिशाम से डायरेक्ट इमाम मालिक। तो हमको ये जो बहुत सारी हदीसें जो इमाम मालिक से मिलती हैं ये बहुत ज़्यादा ऑथेंटिक हैं, ये इनकी जो बुक्स हैं। इसके अलावा उनकी हदीसें आपको ये बुखारी वगैरह की मतलब जो भी हदीस की किताबें उनमें भी मिल जाती हैं।
اسی میں ایک حدیث جو ہے، ایک مرتبہ حضرت عائشہ نے جو ہے ایک مرتبہ عروہ سے جب بات کی تھی تو انہوں نے کہا کہ ایک قرآن میں ایک آیت ہے آل عمران میں آیت نمبر 172 جو ہے کہ الذین استجابوا للہ والرسول من بعد ما اصابہم القرح للذین احسنوا واتقوا اجر عظیم، کہ جن لوگوں نے اللہ اور رسول کا حکم مانا اس کے بعد کہ انہیں زخم پہنچا، ان میں سے ان لوگوں کے لیے جنہوں نے نیکی کی اللہ سے اور اللہ سے ڈر کے بہت بڑا اجر ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ یہ آیت جو ہے نا جن لوگوں کے بارے میں نازل ہوئی تھی اس میں میرے والد اور تمہارے والد دونوں شامل تھے، یعنی ان کے والد حضرت ابوبکر تھے اور ان کے والد جو تھے زبیر بن عوام تھے۔ تو یہ آیت اس وقت ان لوگوں کے لیے آئی تھی کہ جب احد میں ہم کو پتا ہے کہ جو سچویشن کریٹ ہو گئی تھی، مسلمانوں کو نقصان پہنچا تھا، اور فوراً ہی ود ان آورز جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اناؤنس کیا تھا کہ ہم جا کے دوبارہ سے اٹیک کریں گے کافروں پہ۔ اور اس وقت جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہتے ہیں کہ 70 صحابہ کو چوز کیا تھا، ان میں زبیر بن عوام بھی شامل تھے۔ ان لوگوں کے لیے یہ والی آیت نازل ہوئی تھی کہ یہ وہ لوگ تھے یہ جو کہ بالکل برے طریقے سے انجرڈ تھے اور بہت زیادہ مطلب کوئی اس وقت اس پوزیشن میں نہیں تھے کہ دوبارہ سے جو ہے ایک وار اس پہ چلے جائیں، لیکن صرف اللہ کے رسول کا حکم اور اللہ کے اوپر توکل کی وجہ سے جو ہے انہوں نے جو ہے یہ کیا تھا، اور اللہ کے حکم سے وہ جنگ ہوئی نہیں تھی، لیکن یہ کہ وہ لوگ جو ہے وہ آگے گئے تھے۔ اس کے علاوہ جو ہے کہتے ہیں کہ حضرت انہوں نے جو شادیاں جو ہیں ظاہر زمانے کا ٹرینڈ ہوتا تھا، لوگ بہت ساری شادیاں کرتے تھے، تو انہوں نے بھی کافی کہتے ہیں کہ 7 یا 8 شادیاں انہوں نے بیویاں تھیں ان کی، مطلب ناٹ ایٹ اے ٹائم بٹ لیکن اتنوں سے انہوں نے کی تھی شادی۔ تو ان کی جو سب سے جو ویل نون وائف تھی وہ اسماء بنت ابو بکر تھیں، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد اسماء بنت ابو بکر سے ان کی ڈیورس ہو گئی تھی، اور جو ہے انہوں نے جو بھی وجہ ہوگی، اور اس کو مینشن کرنے کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں جو ہے نا ہم سمجھتے ہیں کہ جو ڈیورس جن لوگوں کی ہوتی ہے نا وہ سب بہت برے لوگ ہوتے ہیں، ہم اپنے طور پہ جو ہے بہت زیادہ ججمنٹل ہو جاتے ہیں۔ تو یہ بات آپ دیکھیں کہ زبیر بن عوام واز عشرہ مبشرہ، اسماء بنت ابی بکر واز دی فرنٹ لائن، جس کو کہتے ہیں نا کہ بالکل وہ ویل نون صحابیات میں سے اگر آپ نام لو 2-4 جو ہیں تو اس میں سے اگر آپ 10 کی لسٹ بنانے جاؤ تو اسماء بنت ابو بکر بھی ان میں شامل ضرور ہوتی ہیں۔ میں امہات المومنین کی بات نہیں کر رہی، صحابیات کی بات کر رہی ہوں۔ تو ڈفرینسز 2 اچھے لوگوں میں بھی ہو سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اگر کبھی کسی کے ساتھ کبھی کچھ ایسی چیز ہو تو ہمیں جو ہے نا ججمنٹل فوراً سے نہیں ہونا چاہیے کہ اوکے غلطی کس کی تھی۔ ہم بہت زیادہ جب بھی ہمیں اسپیشلی ایسی کوئی نیوز ملتی ہے تو ہم فوراً سے ہمیں یہ پتہ کرنے کا بہت شوق ہو جاتا ہے کہ ہمیں پتہ چل جائے کہ کس کی غلطی تھی، کس نے کیا کیا، پھر ہم اپنی طرف سے بھی کچھ کامنٹس دیتے ہیں کہ ہاں اس کی تو حرکتیں ایسی تھیں، اس نے پتہ ہے ایک دفعہ یہ کیا تھا، میری امی نے کہا، میری نانی نے کہا، سب اپنے اپنے کامنٹس دینا شروع کر دیتے ہیں کہ وہ تو ایسی ہی تھی۔ تو ان چیزوں سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ جو چیزیں ہیں جو ایک حلال چیز ہے جو کہ اللہ نے الاؤ کی ہے، اور اگر کسی وجہ سے کوئی پرابلم ایسی ہو جاتی ہے اور آپ ایسی سچویشن میں آ جاتے ہو تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ انسان برا انسان ہے۔ تو یہ ایک بہت ہی امپورٹنٹ لیسن ہے ہمیں لرن کرنے کے لیے۔ دوسرا یہ کہ اگر آپ دیکھیں گے زبیر بن عوام کی اگر آپ لائف سے دیکھیں تو آپ کو ان کی لائف میں ہمیں لگے کہ عشرہ مبشرہ تھے، تو آخر انہوں نے کیا کیا تھا؟ آپ کو کیا نظر آتا ہے انہوں نے کیا کیا تھا؟ سب سے پہلے کہ ہر چیز میں وہ آگے سب سے پہلے ہوتے تھے۔ ایک اور چیز جو ان کے بارے میں کہی جاتی ہے کہ جس زمانے میں مکہ میں جس زمانے میں بالکل الاؤڈ نہیں تھا کہ اٹیک کرنا یا جنگ کرنا یا جو ہے ان کے ٹارچر کے جواب میں جو ہے ان کو مطلب اس کا بدلہ لینا الاؤڈ نہیں تھا، اس زمانے میں ایک دفعہ ایک ریومر اڑی تھی، ہوا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یا تو کڈنیپ کر لیا گیا ہے یا شہید کر دیا گیا ہے۔ تو زبیر بن عوام حالانکہ اس وقت بڑے چھوٹے تھے، یہ بالکل انیشیل سٹیجز کی بات ہے، تو وہ اپنی جو سوڈ لے کے جو ہے نا وہ باہر نکل گئے تھے اور وہ ادھر ادھر بھاگ رہے تھے کہ کسی طریقے سے پہلے ان کو نیوز مل جائے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق۔ جب انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا اور جب وہ تھوڑا سے ریلیکس ہو گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا کہ زبیر یہ تم تلوار لے کے کیوں گھوم رہے ہو؟ تو انہوں نے کہا کہ میں نے ایسی نیوز سنی تھی۔ تو آپ نے کہا تو تم کیا کرتے؟ تو انہوں نے کہا کہ میں جو ہوں ان
लोगों को मैं कत्ल कर देता, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको दुआ दी थी। तो कहते हैं कि ये पहले शख्स थे जिन्होंने अल्लाह के लिए और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए जो अपनी तलवार उठाई थी। यूज नहीं हुई थी, लेकिन ये कि उनके बारे में कहा जाता है। एक चीज उनके बारे में जो हमें उनकी लाइफ से मिलती है ये कि साबिकून, हर चीज में पहले, हर चीज में वो कहते थे कि मैं अपने आप को पेश कर देते थे कि मैं करूं। दूसरा आप उनका देखें कि उनका जो है उनकी स्पेंडिंग आप देखें कि वो जो मिलियंस जो थे, जो बाद में उनका जो कर्ज निकला था, आप देखें तो उन्होंने कहाँ स्पेंड किया, उन्होंने अपने ऊपर स्पेंड नहीं किया था। ये सारी चीजें उन्होंने ना कहीं उन्होंने इन्वेस्टमेंट कर दी थी, उन्होंने वो सारी चीजें वो जो है सब अल्लाह के रास्ते में दे दिया था और उस तवक्कुल से दिया था कि जब वापसी का वक्त आएगा तो मुझे अल्लाह मेरे लिए कोई ना कोई जरिया बना देंगे। हम लोगों को हमेशा लगता है कि जब ये स्पेशली जब हम बात के आप अशरफ मुबशरा को पढ़ेंगे, आखिर के 4 खलीफा तक तो आपको काफी मिलता है कि उन्होंने ये किया वो किया, बिकॉज जाहिर है वो खलीफा थे, उनकी अचीवमेंट्स भी ज्यादा थी उनके उस पे उनके क्रेडिट पे। लेकिन आप देखें हर किस्म के जो ये जो आप दूसरे अशरफ मुबशरा की बात करते हैं तो आपको कोई ये नहीं मिलता कि कोई बस सुपर ह्यूमन, कोई सुपरमैन या इस किस्म की चीज थी। उनका इंटेंशन, उनका जो था, उनका आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए एक तो आपसे मोहब्बत, चलो उस वक्त थे उनके साथ, और दूसरी ये कि अल्लाह के ऊपर तवक्कुल और हर चीज में जो है सिंसियरिटी। हम इन चीजों पे जो है ना इतना एम्फसाइज शायद नहीं कर पाते। हमको लगता है कि नहीं, जब तक कोई एक सॉलिड चीज सामने ना हो ना, तो हमको लगता है कि नहीं, उस इंसान को कोई स्पेशल जो है वो स्टेटस मिल नहीं सकता। आप देखें, आपको ये पूरी अपनी लाइफ इतना ही पता है हमें जुबैर बिन अवाम के बारे में, आपको इनकी लाइफ में कोई ऐसी चीज नजर नहीं आती है कि आप बोले कि ओह दिस इज एक उनकी कैप पे ये वाला फेदर है, ये है, ऐसा कुछ नहीं है। एक ऐसी लाइफ नजर आती है कि कंसिस्टेंटली शुरू से लेके आखिर तक उन्होंने जो भी किया अल्लाह के रास्ते में किया, अपनी लाइफ जो है उन्होंने डेडिकेट कर दी, अपनी जो उन्होंने अपनी माल जिसको कहते हैं उन्होंने अपना डेडिकेट कर दिया, और वो जो है वो उनको जन्नत की गारंटी जो है वो दिला गया। आप और मैं जो है ये हमारे लिए बहुत बड़ी होप है कि हम जो है, हमें लगता है कि हम पता नहीं हम कुछ कर सकते हैं या नहीं कर सकते, हम तो उस जमाने में नहीं थे, हम तो है वो लकी लोग थे, लकी लोग तो थे, बेशक लोग थे, लेकिन उनको अल्लाह ताला ने उस वक्त के लिए चूज किया था और अल्लाह ताला ने हमको आज के वक्त के लिए चूज किया है। तो हमको ये देखना है कि हम क्या कर सकते हैं, उनमें से ऐसा क्या काम किया जुबैर बिन अवाम में से जो हम नहीं कर सकते। हम क्या सिंसियर नहीं हो सकते? क्या हम जो है अपनी पूरी जिंदगी जो है सिर्फ अल्लाह की मान के क्या जिंदगी नहीं गुजार सकते? जुबैर बिन अवाम ने यही किया ना कि अल्लाह की मानी, जो अल्लाह ने कहा अल्लाह की मान की जिंदगी गुजारी। क्या हम जो है चैरिटेबल नहीं हो सकते? कि अल्लाह ने हमको नेमतें नहीं दी हैं? अल्लाह तो हमसे नहीं कहते कि हम जो है सारा का सारा लुटा दें, लेकिन क्या हम थोड़ा अपने पास जो हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह इतना है, क्या हम उसमें से नहीं दे सकते? क्या हम अल्लाह पे इतना तवक्कुल नहीं कर सकते कि मेरा माल कम नहीं होगा अल्लाह के रास्ते में देके, बल्कि मेरा माल जो है वो बढ़ जाएगा? तो ये चीजें जो है ये छोटी छोटी चीजें हैं जो कि हम जैसे लोगों के लिए, जो कि हम तो बहुत बड़े, हम शायद उमर बिन खत्ताब के लेवल को तो शायद हम नहीं पहुंच सकते कि जो उनका तकवा था, लेकिन जब इन सहाबा के बारे में आती है, ये भी बहुत ही जली, उनका भी एक जाहिर है एक लेवल था, अशरा मुबशरा थे, लेकिन अगर आप इनकी लाइफ देखो तो लगता है कि हाँ हम भी इनमें कुछ चीजें कर सकते हैं, हम ऐसी चीजें जो है हम अपना सकते हैं। हम शायद उमर बिन खत्ताब की तरह जो है वो जमीन पर शायद नहीं सो सकते, मतलब मस्जिद के फर्श पे जाके शायद नहीं सो सकते, लेकिन हाँ हम जो है चैरिटेबल हो सकते हैं, हम जो है अल्लाह का खौफ रख सकते हैं। तो ये हमारे लिए बहुत होपफुल चीजें हैं। हम में से हर कोई ये जब भी ये कोई भी जब नया साल स्टार्ट होता है तो एक अजीब से एक नेचुरली होता है जो आपके इर्द गिर्द भी होता है, तो हम में से सब जो है एक सोचते हैं कि हाँ न्यू ईयर है, न्यू ईयर रेजोल्यूशंस बनाते हैं। ठीक है, न्यू ईयर भी है, सोलर ईयर, जो भी लूनर ईयर, सब अल्लाह ही की तरफ से है। ठीक है, आप अपनी रेजोल्यूशंस भी बनाएं, लेकिन अपनी कोई पॉजिटिव रेजोल्यूशन भी बनाएं, कोई ऐसी चीज, ऐसा टारगेट जरूर बनाएं कि इस साल, ठीक है हम अभी फर्स्ट वीक में है, कि मुझे इस साल अपने आप के साथ ये करना है, लेकिन ये रेजोल्यूशन जो है इधर नहीं बनाएं। ये रेजोल्यूशन किसी जगह लिख कर रखें, ताकि जब एक साल बाद आप उधर देखें और उसको देखें, फिर जाके उसको फेंक भी नहीं दें, उस चिथड़े को किसी पेपर पे रख के फिर उसको फेंक ही दिया, किचन में रखा वो, और फिर उसको अपने आप को जब तक आप चेक नहीं करेंगे, जब तक आप अपना टारगेट सेट नहीं करेंगे ना,
آپ کبھی بھی کچھ اچیو نہیں کر سکتے. ایک انسان ہوتا ہے وہ بولتا ہے کہ ہاں اللہ میں انشاءاللہ حفظ کروں گی. جیسے ہم نے سورہ ملک کا ٹارگٹ ہم نے جب رکھا تھا اپنے اس میں ہم نے اپنے اس میں کہ ہم کریں گے, تو کچھ لوگوں نے کہا کہ ہاں ہم کریں گے, ٹھیک ہے, اور کچھ لوگوں نے اس کا پلان بنایا. جن لوگوں نے پلان بنایا وہ الحمدللہ کر چکے. جنہوں نے کہا کہ ہاں ہم کریں گے, مجھے نہیں لگتا وہ کچھ بھی کر پائے. مجھے نہیں پتا, میں کسی کو وہ نہیں کر رہی, لیکن جتنا مجھے پتا ہے اس لیے کہ جن لوگوں نے کر چکے ہیں ان کو بھی وہ بتاتے بھی ہیں کہ ہاں ہماری ہو گئی, ہم دوسری صورت پہ چلے گئے, اب ہم نے دوسری صورت سٹارٹ کر دی الحمدللہ. یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے پلاننگ کی. اپنی لائف کو پلان کریں, اپنی لائف کو پازیٹیولی پلان کریں. اس میں ٹھیک ہے آپ کی زندگی ہو, دنیا ہو, صرف بچے نہیں ہو, اپنے لیے بھی. اس لیے کہ جب ہم کو اللہ کے سامنے جانا ہے نا, اب خود جانا ہے. اس وقت ہم یہ نہیں کہیں گے کہ میرے پاس ٹائم نہیں تھا, میرے بیٹے کی GCSE تھے, یا میرے بیٹے کا A لیول کے ایگزام تھے, یا لانا تھا, بیٹی کی شادی تھی. یہ ساری چیزیں ہمارے اس وقت کام نہیں آئیں گی. اس وقت ہمارے لیے وہ کام آئے گا جو میں نے اپنے لیے کیا. اپنے لیے گلٹی مت فیل کرے کہ میں نے اگر اپنے لیے کچھ کر لیا تو یہ تو بہت ہی بری چیز ہو جائے گی, مجھے اپنے لیے کچھ نہیں کرنا. اگر آپ نے اپنے لیے نہیں کیا تو آپ اپنے سب سے بڑے دشمن ہیں. اپنے لیے ایک چھوٹا سا کوئی نہ کوئی ٹارگٹ یہاں پہ بتانے کی تو ضرورت کسی کو نہیں ہے ایک دوسرے کو, لیکن یہ کہ اپنے لیے ایک چھوٹا ٹارگٹ اس سال کا پلیز. یہ جو ہم جو سیرت پڑھتے ہیں, اشرا و بشرا پڑھتے ہیں, ان سے انسپائر ہو کے کوئی ایک ٹارگٹ آج ضرور بنائیں کہ انشاءاللہ ہم نے جو ہے یہ 2021 میں انشاءاللہ, بیکاز ہمیں بڑا اچھا لگتا ہے نا ایک چیز کہ ہاں ہم کوئی ایئر کے حساب سے ریزولوشن بنائیں کہ 2021 میں میں جو ہوں اس چیز کو جو میں ٹارگٹ بناتی ہوں, ہاں وہ آپ کا وہ لائف سٹائل بھی ٹارگٹ ہو سکتا ہے, لیکن میں دین کے پوائنٹ آف ویو سے کہہ رہی ہوں کہ ایک چھوٹا سا ایک گول, پلانڈ گول کہ مجھے یہ کرنا ہے اور اس طریقے سے کرنا ہے. تو انشاءاللہ میں امید رکھتی ہوں کہ سب جو ہے کوئی نہ کوئی چھوٹا بہت بڑا ٹارگٹس مت بنائیں کہ وہ کبھی بھی اچیو نہیں ہو. چھوٹے ٹارگٹس بنائیں, چھوٹے گولز بنائیں. تو انشاءاللہ دیکھتے ہیں کہ آئی ہوپ کہ پھر ہم انشاءاللہ جب 2022 کے فرسٹ ویک میں ہوں گے تو میں ضرور پوچھوں گی کہ کس نے کتنا ٹارگٹ اچیو کر لیا, اور اس وقت ضرور پوچھوں گی کہ کیا ٹارگٹ تھا. وہ آج نہیں پوچھوں گی میں, ٹھیک ہے نا, لیکن ایک اس وقت ضرور پوچھوں گی کہ کس نے کون سا ٹارگٹ اچیو کیا. تو بس اب آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین, سبحانک اللہم و بحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک و نتوب الیک. السلام